नून लीग की उम्मीदों पर पानी फिर गया है। 27वीं आईनी तरमीम लटक गई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 27वीं आईनी तरमीम को मंजूर करने से इनकार कर दिया है। यानी नून लीग को अपने ही इत्तेहादियों ने इनकार कर दिया है, सुर्ख झंडी जो है वो दिखा दी है। अब नून लीग की जानिब से जमीयत उलमा इस्लाम यानी मौलाना फजल रहमान साहब से मदद मांग ली गई है, MQM से राब्ते शुरू कर दिए गए और साथ ही साथ काबीना का, वफाकी काबीना का जो इजलास होना था 27वीं आईनी तरमीम को लेके, वो मुलतवी कर दिया गया, अचानक मुलतवी कर दिया गया है और वजीर आजम शहबाज शरीफ आज़रबाईजान के दौरे पर चले गए हैं। अब जैसे वो वापस आएंगे फिर इसके ऊपर जो है वो काम शुरू होगा, लेकिन 27वीं आईनी तरमीम लटक गई है। 27वीं आईनी तरमीम जिस तरह के नून लीग और हुकूमत की जानिब से ये दावा किया जा रहा था, वफाकी हुकूमत की जानिब से ये दावा किया जा रहा था कि ये तो कोई मसला ही नहीं है, हमारे पास जो स्ट्रेंथ है वो मुकम्मल है, हम इसको फौरी जो है वो मंजूर करवा लेंगे सेनेट से, कौमी असम्बली से, और 14 नवंबर के अंदर अंदर दोनों ऐवानों से मंजूर करवा के इसे कानून का हिस्सा बना लेंगे। लेकिन नून लीग ने जो सोचा था, वफाकी हुकूमत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जो सोच रखा था, वो सब उलट हो गया है। अब नून लीग की और वफाकी हुकूमत की दौड़ें लग गई हैं। देखते हैं कि ये 27वीं आईनी तरमीम पास होती है नहीं होती। वो काम जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन को करना था, वही काम जो है वो हुकूमती इत्तेहादियों ने कर दिया है। अब इसके ऊपर तफसील से बात कर लेते हैं कि किस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो अपने दौरे हुकूमत में इस 27वीं आईनी तरमीम को करते हैं या नहीं कर पाते। सबसे पहले बात कर लेते हैं 27वीं आईनी तरमीम को जो इनकार किया गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, वो क्यों किया गया। इसके ऊपर तफसीली गुफ्तगू करते हुए मैं आपको बताता चलूं कि जो 27वीं आईनी तरमीम की तजावीज़ आई थी, उन सब से इनकार किया गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से सिर्फ एक को माना गया है, जो एक मानी गई है वो भी मैं आपसे शेयर करता हूँ। सबसे पहले उन्होंने इनकार किया कि जो आईनी बेंच या आईनी अदालत बनाई जा रही है उसको वो बिल्कुल नहीं मानते। फिर NFC अवार्ड यानी सूबों के फंड्स के जो मामलात हैं उसको भी उन्होंने इनकार कर दिया है। फिर सूबों से जो इख्तियारात लिए जा रहे हैं, वफाक को दिए जा रहे हैं, उनसे भी इनकार कर दिया है। इलेक्शन कमीशन के हवाले से एक तजवीज़ थी, उससे भी इनकार कर दिया है और सिर्फ ये कहा है कि फौज और डिफेंस के हवाले से जो तब्दीलियां हैं वो उस शिक और उसके ऊपर जो है वो इत्तेफाक रखते हैं। यानी वो क्या था, वो ये था कि फौज की कमांड एंड कंट्रोल जो है उसकी एक आईनी नशिस्त बनाई जाएगी, एक नई असामी जो है वो खोली जाएगी और उसके ऊपर एक शख्स को लगाया जाएगा जो जिसके मतहत बराह रास्त फौज और डिफेंस जो है वो आ जाएगी। इसको जो है वो पीपल्स पार्टी ने ऑन कर लिया है, जबकि बाकी जो तजावीज़ हैं उनको रद्द कर दिया है। अब जैसे ही इनकार हुआ हुकूमत को अपने इत्तेहादियों से, तो हुकूमत की दौड़ें लग गई हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो वज़रा हैं उन्होंने राब्ते शुरू कर दिए हैं JUI से, जमीयत उलमा इस्लाम और मौलाना फजल रहमान साहब से, साथ ही साथ MQM से, और मदद मांग ली है। मदद क्या मांगी? मदद ये मांगी है कि एक तो पीपल्स पार्टी को मनाया जाए, पीपल्स पार्टी उनका साथ दे 27वीं आईनी तरमीम को लाने में, और साथ ही साथ वो खुद भी वोट करें। अब मौलाना फजल रहमान साहब ने वक्त मांग लिया है कि वो मुशावरत करेंगे, मुशावरत के बाद ही वो तय कर सकेंगे कि क्या 27वीं आईनी तरमीम का साथ देना है, इसे मंजूर करवाना है या नहीं करवाना। इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी ने भी वक्त मांगा था, फिर उन्होंने अपना एक इजलास अपनी काबीना का किया और उसके बाद फैसला किया कि ये 27वीं आईनी तरमीम किसी सूरत उनको मंजूर नहीं है। अब वफाकी हुकूमत की जानिब से भरपूर कोशिश की जा रही है कि पीपल्स पार्टी को मना लिया जाए, और उसकी वजह क्या है कि पीपल्स पार्टी की बहुत सारी नशिस्तें मौजूद हैं सेनेट में और कौमी असम्बली में। अगर नशिस्तों के हवाले से बात करें तो सेनेट के अंदर सबसे ज्यादा 26 नशिस्तें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास हैं, फिर उसके बाद नून लीग आती है और नून लीग के पास 20 सीटें, फिर 2-2, 4-4 बाकी जो पार्टियां हैं उनके पास है, जिस तरह BAP के पास 4 नशिस्तें हैं, MQM के पास 3 है, ANP के पास 3 है और इंडिपेंडेंट 7 है। ये कुल मिलाकर भी अगर सेनेट में जाकर इस 27वीं आईनी तरमीम को पास और मंजूर करवाना चाहें तो नहीं करवा सकते, क्योंकि 26 जो सीटें हैं वो बराह रास्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास हैं। अब किसी ना किसी तरह जो है वो पीपल्स पार्टी को मनाना जो है वो लाजमी हो गया है, तो जब मनाना पड़ेगा तो फिर इसमें यकीनी तौर पर कुछ ना कुछ गिव एंड टेक होगा, कुछ लो और कुछ दो की पॉलिसी के ऊपर ही पीपल्स पार्टी मानेगी कि 27वीं आईनी तरमीम होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। इसके साथ साथ 27वीं आईनी तरमीम को लेकर जो दीगर जमातें हैं उनकी जानिब से राब्ते जो है वो शुरू किए गए हैं, और वो राब्ते जो है वो JUI के साथ हैं,
پھر MQM کے ساتھ ہیں اور دیگر جماعتوں کے ساتھ جو ہے وہ رابطے کیے جا رہے ہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم کو منظور کروانا ہے. اور اس کی سب سے بڑی ذمہ داری چونکہ وفاق میں پاکستان مسلم لیگ نون کی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس بڑی اسٹرینتھ ہے، تو چونکہ پاکستان مسلم لیگ نون ہی یہ کلیم کر رہی تھی کہ 27ویں آئینی ترمیم بالکل کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن وہ مسئلہ تب نہیں تھا جب پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ تھی. اب پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ نہیں ہے تو اب یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. 26ویں آئینی ترمیم ہو گئی، اس کے بعد ابھی تک 26ویں آئینی ترمیم کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. مختلف جو وکلا ہیں، سینئر وکلا کی قیادت ہے، وہ اس کو تنقید کا نشانہ بناتی ہے، اپوزیشن جماعتیں تنقید کا نشانہ بنا رہی ہیں. اب 27ویں آئینی ترمیم کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اور ان کے اتحادیوں کی جانب سے، لیکن وہ تنقید کرنے سے پہلے ہی کام کر گئی ہے. وہ یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جب انکار ہی کر دیا ہے کہ یہ نہیں ہونی چاہیے، تو اب دیکھیں کیا بنتا ہے وفاقی حکومت کا. اور آپ اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں، کیا رائے رکھتے ہیں، بتائیے کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی وفاق میں پاکستان مسلم لیگ نون کا ساتھ دے گی؟ 27ویں آئینی ترمیم پاس کروانے میں پیپلز پارٹی کو منا لیا جائے گا، یا کوئی ایسا پریشر ڈیولپ کیا جائے گا جس کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی مجبور ہو جائے گی ماننے کے لیے کہ یہ 27ویں آئینی ترمیم ہونی چاہیے؟ لیکن جس طرح کی جمہوری روایات اور اقدار پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہیں، اور جس طرح صدر آصف علی زرداری گیو اینڈ ٹیک کی سیاست کے اوپر یقین رکھتے ہیں اور جمہوریت کی بات کرتے ہیں، لگتا نہیں ہے کہ کسی طرح کا کوئی پریشر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی قبول کرے اور پھر 27ویں آئینی ترمیم بالکل ویسے ہی منظور کروا دے جس طرح پاکستان مسلم لیگ نون یا وفاقی حکومت چاہتی ہے. تو اس کے لیے جو پریشر تھا، جو دباؤ تھا، وہ یہ تھا کہ فوج اور ڈیفنس کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان میں آپ نے کسی طرح کی دخل اندازی نہیں کرنی، کسی طرح کی مداخلت نہیں کرنی. تو اس کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی نے بالکل ویسے ہی جو ہے وہ رد عمل دیا ہے کہ اس میں ان کو کسی طرح کا کوئی اعتراض نہیں ہے، اور اگر اعتراض ہوتا تو وہ یقینی طور پر خود ہی دور ہو جانا تھا. اب فوج کے حوالے سے جو پاکستان پیپلز پارٹی کو تجویز موصول ہوئی اس کو تو پاکستان پیپلز پارٹی نے مان لیا ہے، لیکن باقی جو 5-6 تجاویز ہیں ان سے صاف انکار کر دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. لیکن اگر پھر بھی حکومت چاہتی ہے کہ اس میں کوئی تبدیلی ہو، اس میں کوئی معاملات بہتری کی جانب جائیں، تو حکومت کو پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ جو ہے وہ لازمی لینا ہوگا. وہ کس طرح لینا ہے یہ تو حکومت جانتی ہے، حکومت کو پتا ہے، میاں شہباز شریف صاحب کو پتا ہے، اور میاں شہباز شریف صاحب جانتے ہیں کہ کیسے پیپلز پارٹی کو منایا جا سکتا ہے. لیکن ابھی وہ دورے پر ہیں، ابھی وہ آذربائیجان کے دورے پر ہیں، غیر ملکی دورے پر ہیں. جیسے وہ واپس آئیں گے، یعنی پیر منگل کو وہ ان کی واپسی جو ہے وہ بتائی جا رہی ہے، پیر منگل کو وہ ملک واپس آئیں گے، وطن واپس آئیں گے. تو اس کے بعد 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جو کابینہ کا اجلاس ہے وہ منعقد کیا جائے گا، پھر اس میں فیصلے کیے جائیں گے. اس میں کوئی تبدیلی کرنی مقصود ہوئی تو پھر اس میں تبدیلی کی جائے گی، اور پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے سامنے رکھا جائے گا کہ اب حتمی جو تجاویز ہیں وہ یہ ہیں. اب آپ بتائیے کہ کیا آپ اس کو منظور کروانے میں ہمارا ساتھ دیتے ہیں یا نہیں دیتے؟ تو کمنٹ باکس آپ کے سامنے کھلا ہوا ہے، آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں.